औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैकेनिज़्म ऑफ एवोल्यूशंस नेचुरल सिलेक्शंस। मतलब सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ जो जानदार आते हैं, जानदारों की इर्तिका जो है एवोल्यूशंस कहलाती है, और उनमें जो है नेचुरल सिलेक्शन कुदरती जो चुनाव है उसके तरीक़ेकार को हम अब इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। आलमोस्ट एवरी पॉपुलेशन कंटेन सेवरल वेरिएशन। तकरीबन तमाम जो आबादी हैं वो मुश्तमिल हैं कई तब्दीलियों पर फॉर द करैक्टरिस्टिक्स खसूसियत के लिए ऑफ इट मेंबर्स अपने मेंबर्स पर। इन अदर वर्ड दूसरे लफ्ज़ों में देयर आर मॉर्फोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल वेरिएशन। दूसरे लफ्ज़ों में जो है इनमें बहुत सी शक्ल सूरत और जो फिजियोलॉजिकल जो है फंक्शन के तौर पे जो है इनमें तब्दीलियाँ पाई जाती हैं। इन आल पॉपुलेशन तमाम आबादी में नेचुरल सिलेक्शन कुदरती चुनाव जो है इस प्रोसेस एक ऐसा अमल है बाय विच द बेटर जेनेटिक वेरिएशन जिसमें जो है बेहतरीन जीनियाती तब्दीलियाँ आती हैं, विरासती तब्दीलियाँ आती हैं। बिकम्स मोर कॉमन, ये जो है बहुत ज़्यादा आम है इन सक्सेसिव और मुसलसल हो रही हैं जनरेशंस नस्लों में ऑफ ए पॉपुलेशन आबादी के। उसके बाद बेटा आगे आ जाए द सेंट्रल कंसेप्ट जो दरमियान वाला जो है कंसेप्ट जो ऑफ नेचुरल सिलेक्शन जो कुदरती चुनाव का इस एवोल्यूशनरी फिटनेस, ये जो इर्तिकाई फिटनेस है ऑफ एन ऑर्गेनिज़म्स जानदारों में। फिटनेस मीन एन ऑर्गेनिज़म, फिटनेस का मतलब है जानदारों की काबिलियत टू सर्वाइव, ये सर्वाइव करें, महफूज रहें एंड रिप्रोड्यूस और पैदा हों। ऑर्गेनिज़म्स प्रोड्यूस मोर ऑफ सफरिंग, जानदार जो है वो पैदा करते हैं बहुत ज़्यादा बच्चे। दैन कैन सर्वाइव, ये जो है क्या करते हैं महफूज रहते हैं। एंड दीज ऑफ सफरिंग्स वेरी इन फिटनेस, ये जो बच्चे हैं वो तब्दील होते हैं अपनी फ़िटनेस में, मजबूती में। दीज कंडीशंस प्रोड्यूस स्ट्रगल, ये जो हालत है ये पैदा क्या करती है बेटा स्ट्रगल्स, मेहनत को फॉर सर्वाइवल्स बका के लिए अमंग दी ऑर्गेनिज़म जानदारों में ऑफ द पॉपुलेशन आबादी के। दी ऑर्गेनिज़म विद फेवरेबल वेरिएशन, जानदारों में जो साजगार तब्दीलियाँ आर एबल टू रिप्रोड्यूस, ये जो है काबिल बनाते हैं पैदा होने के लिए। एंड पास दिस वेरिएशन, और ये गुजरते हैं ये तब्दीलियाँ टू देयर नेक्स्ट जनरेशन, अब अपनी अगली नस्ल के लिए। ऑन द अदर हैंड, दूसरे तरफ दूसरे हाथों में द रेट ऑफ ट्रांसमिशन, ये जो मिकदार है मुंतकली की ऑफ अनफेवरेबल्स नासाजगार टू द नेक्स्ट जनरेशन अगली नस्ल के लिए, इसलिए ये बहुत ज़्यादा कम है। वी कैन सी, हम देखते हैं दैट द फेवरेबल वेरिएशन जो साजगार तब्दीलियाँ आर सिलेक्टेड, उन्हें सिलेक्टेड फॉर, उन्हें चुना जाता है। देयर ट्रांसमिशंस, इनकी जो मुंतकली है टू नेक्स्ट जनरेशन अब अगली नस्ल के लिए। वाई दी अनफेवरेबल वेरिएशंस, जो नासाजगार तब्दीलियाँ हैं हालात की तब्दीलियाँ आर सिलेक्टेड, उन्हें चुना जाता है अगेंस्ट देयर ट्रांसमिशंस, और इनकी मुंतकली की जाती है टू द नेक्स्ट जनरेशन अगली नस्ल में। इन दी एग्जाम्पल, इनकी मिसालों में जो है मेंशन नेक्स्ट मरकूज़ करें अगली। वी कैन सी ए माउस प्रॉब्लम पॉपुलेशन, हम जो है देखते हैं चूहे की आबादी विद वेरिएशन, उनमें तब्दीली हो रही है इन स्किन कलर, जिल्द की रंगत में। कैट प्रे, जो बिल्लियाँ हैं वो शिकार करती हैं अपॉन लाइट, रोशनी में। एंड मीडियम कलर्ड माउस, और जो दरमियाने रंग का चूहा है। इन फर्स्ट जनरेशन, पहली जो नस्ल है लाइट रोशनी की, कलर्ड माउस इज प्रे अपॉन बाय कैट, जो रंगीन चूहा है उसे शिकार क्या कर लेती है बेटा कैट। अब ये जो डायग्राम दिखाया गया बेटा उसमें देखें द कंसेप्ट ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन का चुनाव किस तरह से है। द कैट प्रे अपॉन दिस वेरिएशन, बिल्ली जो है शिकार करती है इन तब्दीलियों पर। म्यूटेशंस प्रोड्यूस वेरिएशन, ये तब्दीलियाँ क्या पैदा करती हैं बेटा वेरिएशंस तब्दीलियाँ। अनफेवरेबल वेरिएशन, नासाजगार जो तब्दीलियाँ हैं सिलेक्टेड अगेंस्ट, इन्हें चुना जाता है मुखालिफ। इंडिविजुअल विद फेवरेबल वेरिएशन, वो इंडिविजुअल वो अफराद जो फेवरेबल साजगार तब्दीलियाँ पैदा करते हैं। रिप्रोड्यूस, ये पैदा होते हैं। एंड ट्रांसमिट, और मुंतकिल करते हैं वेरिएशंस तब्दीली टू नेक्स्ट जनरेशन अगली नस्ल के लिए। अनफेवरेबल वेरिएशन, नासाजगार जो तब्दीलियाँ हैं सिलेक्टेड अगेन, इन्हें चुना जाता है अगेंस्ट दोबारा। इंडिविजुअल विद फेवरेबल्स वेरिएशंस, जानदार जिनमें साजगार तब्दीलियाँ होती हैं। रिप्रोड्यूस, ये पैदा होती हैं। ये जो है एक कैट जो है शिकार करती है अपॉन दिस वेरिएशन, इन तब्दीलियों में। द कंसेप्ट्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, ये जो है
کنسیپٹ ہے کس کا؟ نیچرل سلیکشنز کا۔ اس کے بعد یہ جو بلیو لائن ہے اس میں دیکھیں ڈفرینٹ پاپولیشنز فیس ڈفرینٹ انوائرمنٹ، مختلف ماحول کو یہ سامنا کرتے ہیں، اینڈ دے ہیو ٹو اڈاپٹ، اور یہ چنتے ہیں ٹو ڈفرینٹ کنڈیشن، مختلف حالات کو۔ اس کے بعد بیٹا آگے آ جائیں اونلی میڈیمز اینڈ ڈارک کلر، یہ جو درمیانہ اور گہرا رنگ ہے ماؤس چوہے کا، کین میک دا نیکسٹ جنریشن، یہ بناتا ہے اپنی اگلی نسل، نیکسٹ جنریشن اگلی نسل میں پاپولیشن جو ہے اگین کنٹینٹ آبادی جو ہے مشتمل ہے لائٹ روشنی کے میڈیمز پر، اینڈ ڈارک کلرڈ ماؤس اور گہرے رنگ کے چوہے پر، کیٹ بلی جو ہے شکار کرتے ہیں اپون دی لائٹ روشنی پر، اینڈ میڈیم کلر اور درمیانے رنگ جو ہے ماؤس چوہوں کا، ناؤ اونلی دی ڈارک کلرڈ، یہ جو ہے گہرا رنگ جو ہے ماؤس چوہے کا، میک نیو جنریشن، یہ بنا دیتا ہے نئی نسل، اف دس ہیپن، اگر یہ واقع ہوتا ہے ان مینی جنریشن، کئی نسلوں میں، وی ول سی، ہم دیکھتے ہیں اونلی دی ڈارک کلر، گہرا رنگ، فیوریبل ویریشن، سازگار جو تبدیلیاں ہیں ماؤس چوہے میں ان دی پاپولیشنز آبادی کے، ایسے رزلٹ اس کے نتیجے میں آف نیچر سلیکشن جو قدرتی چناؤ ہے، دی الیلز دیٹ گیوز مور فٹنس، یہ جو الیلز ہیں یہ کیا دیتے ہیں بہت زیادہ مضبوطی، آف کریکٹرسٹکس اپنے خصوصیات میں، فیوریبل ویریشن جو سازگار تبدیلیاں ہیں، دین ادر الیل دوسرے الیلز میں، بیکم مور کامن، یہ جو ہے بہت زیادہ عام ہے ود ان پاپولیشنز اپنی آبادی کے لحاظ سے، سو دی انڈیویجول ود فیوریبل ویریشنز، یہ جو افراد ہیں سازگار تبدیلی کے حوالے سے، بیکم میں میجر پارٹ آف پاپولیشن، یہ جو ہے بنیادی حصہ ہے کس کا؟ آبادی کا، وائل دی انڈیویجول ود ہارمفل، اگر کوئی افراد جو ہے ہارمفل نقصان دہ اور انفیوریبل ویریشن ناسازگار جو ہے تبدیلیاں ہوں، بیکم ریئر، یہ بہت زیادہ نایاب ہوتی ہیں، ان انگلینڈ میں دی ماؤتھ ہیڈ ٹو ویریشن، ماؤس کے اندر کتنی ویریشنز ہے؟ پتنگے کے اندر دو تبدیلیاں، ایک جیسے کہ ایک ڈارک کلر کا اور دوسرا جو ہے وائٹ کلر کے پتنگا ہوتا ہے، جیسے فگر میں دکھایا گیا، ماؤتھ یوز ٹو ریسٹ، ماؤتھ جو ہے استعمال کرتا ہے آرام کو، آن دی لائٹ کلرڈ روشنی کے رنگ، ٹری ٹرنک جو درختوں کا ٹرنک ہے، آن وچ وائٹ لچن، اسی طرح سے جو سفید لچنز ہے، ہیڈ گرون، یہ پیدا ہوتا ہے ان دی 19th سینچری، 19ویں صدی میں، وین انڈسٹریز، یہ جو کارخانے ویر اسٹیبلش، یہ بنتے ہیں ان انگلینڈ میں، دی لچنز آن ٹری، لچن جو ہے درخت کے ٹرنک تنے پر ڈیڈ مر جاتے ہیں ڈیو ٹو پلیوٹیڈ ایئر، آلودہ ہوا کی وجہ سے، اینڈ دی نیکڈ ٹری، اور جو ننگا درخت ہے ٹرنک ٹرنڈ ڈارک، اس کا جو تنا ہے وہ اسے تبدیل کر دیتا ہے گہرے رنگ میں۔ اس کے بعد ناؤ دی وائٹ ماؤتھ، جو سفید ماؤتھ ہے، ویریشن ہے ماؤتھ پتنگے کی تبدیلی، بیکمس ہارمفل، یہ جو بہت زیادہ نقصان دہ، بیکاز وائٹ ماؤتھ سفید ماؤتھ جو ہے ریسٹنگ آن ڈارک ٹری، یہ جو ہے آرام کرتے ہیں کہاں پر بیٹا؟ خشک درخت کے ٹرنکس پر، تنے پر، واز ایزیلی ویزیبل، یہ آسانی سے دکھتا ہے، ٹو دی پریڈیٹری برڈ، جو شکار کرنے والے پرندے ہیں، دی نیچرل سلیکشن، قدرتی چناؤ جو ہے، سلیکٹڈ ڈارک، یہ چنا جاتا ہے گہرے رنگ کے ماؤس پتنگے کو، ٹو ریپروڈیوس، یہ پیدا ہوتا ہے ان دس وے، اس طریقے سے، ڈارک کلر جو گہرے رنگ کا پتنگا ہے، بیکمس مور کامن، یہ بہت زیادہ عام ہے، اینڈ ایٹ لاسٹ، اور آخر کار، دی وائٹ ماؤتھز، وائٹ ماؤتھز جو سفید پتنگا ہے، ڈس اپیئر، یہ غائب ہو جاتا ہے، فرام پاپولیشنز آبادی سے، ان دس کیس، اس طریقے سے جو ہے، ڈارک کلر ویریشن جو گہرے رنگ کی تبدیلیاں ہیں ان ماؤتھ پتنگوں میں بھی کنسیڈرڈ، انہیں سمجھا جاتا ہے این اڈاپٹیشنز ٹو انوائرمنٹ، ماحول کی مناسبت سے۔ اس کے بعد بیٹا آگے آ جائیں وائٹ اینڈ ڈارک کلرڈ ماؤتھ، سفید اور گہرے رنگ کے جو ہیں پروانے یا پتنگے، لائٹ کلرڈ ویریشن دکھائی گئی، ڈارک کلر ویریشن دکھائی گئی، اس کے بعد لائٹ ٹری ٹرنک پر دکھائی گیا اور ڈارک ٹری ٹرنک ٹرنڈ ڈارک، یہ تبدیل ہو جاتا ہے اس میں بیٹا ڈارک کلر میں۔